हाँ जी। वालेकुम अस्सलाम। सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या अस्सलाम, कैसे हो? क्या हाल चाल है शेख, ठीक है? एकदम बढ़िया जी। ठीक है एकदम अच्छा हूँ। भाई, मैं ये ठीक है हाँ भाई, कह रहा हूँ। हाँ हाँ, मैं ठीक हूँ। तुम बताओ मेरे भाई, कैसे हो? क्या तारुफ क्या है आपका? कहाँ अल्हम्दुलिल्लाह, से कहाँ से बोल रहे हो? अल्हम्दुलिल्लाह, बढ़िया, अल्लाह का शुक्र है। कहाँ से बोल रहे हो? हाँ भाई। कहाँ से बोल रहे हो? हम तो इधर हम तो भाई इधर सऊदी अरब से बोल रहे हैं। जी जी जी, कहिए कि आपका क्या कहना है कुरान पर? आप कहते हैं ये अल्लाह की किताब नहीं है कुरान, तो आप भाई साबित करें कि अल्लाह की नहीं, किताब जिसमें आप कुरान नहीं है। आप पहले दावा आप लोगों का है, मुसलमानों का दावा है कि अल्लाह की किताब है। पहले तो साबित वो करेंगे ना अल्लाह की किताब है ये। अच्छा। मैं तो नहीं मानता अल्लाह की किताब है, लेकिन तुम मेरे भाई, प्यारे भाई, तुम साबित करो। अच्छा अच्छा भाई, मुद्दई तो आप दोनों है ना, दावा दोनों का है ना। हम कहते हैं अल्लाह की किताब है, आप कहते हैं नहीं है, तो दलील दोनों की जिम्मे होती है ना। नहीं, पहले तुम मान है, तो पहले आप थोड़ा नहीं नहीं, उसूल। 1400 साल से तो आप लोग मानने वाले हो प्यारे भाई। तो पहले तो जवाब देना जी आपका जी। फर्ज बनता है। हो सकता है कि तुम मुझे तो साबित वो करो तो बात सही और है, वो मैं तो भी हम ईमान जवाब में के आ लिए जाऊं। बैठे। नहीं, देखिए, दोनों तरफ से बराबर है, ठीक है। मैं चाहूंगा तुम एक्स मुस्लिम हो जाओ, हाँ और तुम्हारी कोशिश ये रहेगी कि मैं जी। मुसलमान हो जाऊं। तो भाई, एक्स मुस्लिम बना के मुझे तो नहीं, कोई मिलना नहीं है, देखो, कुछ हूरे हूरे। अल्लाह खुश नहीं होना, लेकिन तुम मुसलमान बना लो मुझे, तो तुमसे जरूर अल्लाह खुश होगा। तो पहले तुम अपनी दलील रखो मेरे सामने। तो मेरे भाई, मेरी बात को सुनो। आपने पहले जो कहा है कि मैं पहले मुस्लिम था, समझे ना? हाँ जी, हाँ जी। आपने बुनियाद पर आप किस बुनियाद पर इस्लाम पे कायम थे, आप किस बुनियाद पर इस्लाम को छोड़ा है, तो ये भी तो वाजे करे ना हमें। भाई, मैंने मेरी बुनियाद बात कोई भी समझो हो मेरी सकती पहले। है, मेरे छोड़ने की कोई भी वजह हो सकती कैसे? है, लेकिन तुम मुझे इस्लाम हाँ, को तो उसको कबूल वाजे कराने की करे ना वजह बताओ कोई। आप। जो चीज आपके सामने, जिस चीज को वाजे हो जाएगा, जिस चीज को छोड़ा जो वाजे हो जाएगा, तो आप खुद ही तस्लीम कर लेंगे। नहीं नहीं, जाहिर सी बात है। आप इस बात को साबित करो ना भाई। तो मेरे भाई, आप अपना वो बेस तो करें ना, हमने किस वजह से छोड़ा इस्लाम। जब आप बताएंगे देखो कि हमारी ये प्रॉब्लम है, जब आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, तो आप खुद ब खुद उस चीज को मान लेंगे। हाँ, देखिए प्यारे भाई, एक चीज याद रखें। ठीक है, इस्लाम ठीक, में आगे बढ़। इस्लाम में आने के लिए तो सिर्फ एक लाइन पढ़नी पड़ती, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, पूरे इकरार के साथ, ठीक है। यकीन करना पड़ता है बिना क्या देखे हर मतलब है चीज इसका? पर। अभी सुन तो लो। क्या अरे, मतलब? मुझसे बच्चों वाली बातें क्या मत करो। मतलब? बच्चों वाली ठीक, बातें मत करो मुझसे। ये क्या मतलब है, इतना ठीक। छोटा सी बात को पूछ रहे हो? हाँ, कोई बड़ा सवाल करोगे तो बताऊंगा। चलो, इसका भी बता देंगे। तो इतना करना मेरे पड़ता है, भाई, लेकिन इस्लाम को पूरे छोड़ने कुरान के का निचोड़ लिए, तो ला इलाहा ही है। सुन तो लो, लेकिन छोड़ने के मेरी लिए बात को सुनो इस्लाम ना। को बहुत सारा जानना पड़ता है। मेरी बात तो सुनो मेरे भाई, आपने जो ये बताया ला इलाहा इल्लल्लाह, हमने पूछा तो आप मेरे पर बिगड़ने लगे भाई। बिगड़ कहाँ मोहब्बत रहा से हूँ? बात कर रहे हैं भाई, जवाब भी मोहब्बत से दो भाई, अरे ठीक मेरे है। भाई, मैं बिगड़ ठीक है कहाँ रहा मेरे भाई, हूँ? ये जो मैं पूछ तुमने, रहा हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मतलब है? ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मतलब है? नहीं कोई माबूद सिवा अल्लाह के, और मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाँ, अल्लाह के रसूल हैं। ठीक, क्या ये मानते हैं आप? मानता था। कोई बात नहीं। नहीं, मानता था हाँ, तभी तो मुसलमान था ना। अब नहीं मानता तो ठीक। अब एक्स आपको ये मुसलमान भी हूँ। मालूम होना चाहिए, कोई कलमा पढ़ने से, बात को समझे, कोई कलमा पढ़ने से मुसलमान नहीं होता। जब तक उस पर यकीन ना हो, उस पर जो है अमल ना करता मैंने हो, पहले कहा, अमल करते करते मौत भी ना आए उस पे, भाई मालूम है ना? भाई, मैंने तब पहले ये कहा मुसलमान पूरे होता है। इकरार के साथ। मुसलमान मैंने क्या कहा पहले ही, सुन, पूरे इकरार के साथ पढ़ा जाता है, उस पर यकीन किया जाता है। तो इकरार में तीन चीजें है ना। इकरार में तीन चीजें है ना, ये तो ना कल हमने कह दिया अल्लाह एक है, बाद में कब्रों पर सजदा कर रहा है, उनके अलावा दूसरे से दुआ भी कर रहा है, बहुत सी शिरकियात देखिए, उस पे वो ना जाइए। अमल कर रहा है, तो मुसलमान था ना, मैं होता है भी ना मेरे भाई। मैं भी बरेलवियत में नहीं जा रहा। पूरा यकीन होता है, अल्लाह पे यकीन करना, अल्लाह की किताब पर, चलो, अल्लाह के चलो, फरिश्तों पर, अल्लाह के नबी इतराज पर, करो आप। कयामत के दिन पर, सब पे ठीक है, ठीक, यकीन हमें करना मालूम, सूर्य पड़ता बताया है, को तब आप तब इतराज जाके करो, इतराज करो मुसलमान पूरा। होता है इंसान। चलो इतराज करो। अच्छा, आप क्या चीज पे इतराज कर रहे हैं, हम जवाब दें। अच्छा, देखिए, शुरू कहाँ से होता है कुरान, ये बताओ। सूरह फातिहा से ना। क्या बताएं? सूरह फातिहा से शुरू होता है। जी जी। और सूरह जी फातिहा से पहले एक लाइन है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी। हम्म जी शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, जी। जी।
है, बस इतना ही जी जी टुकड़ा जी मान लो, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से। और ये आयत भी कोई दुनिया की जी। लिखी हुई नहीं है, ये भी आसमान से उतरी हुई है ना, बिस्मिल्लाह भी। अब क्या ये चीज? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम भी आसमान से उतरी हुई है, ठीक है। अब जी ये जी बताओ ऐसा कौन शख्स होगा जो किताब लिखेगा और वो ये लिखेगा शुरू करता हूं मैं अपने नाम से, मेरा नाम जैसे इमरोज आलम, तो मैं ऐसा कैसे लिख सकता हूं कि शुरू करता हूं इमरोज आलम के नाम से? कुरान के शुरू में ही सवाल उठ जाता है, पहली बात लाइन को पर ही। बात को सुनो। अल्लाह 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 के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सुनो बात को समझो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब कोई अच्छा काम करो तो जो है बिस्मिल्लाह से शुरू करो, ठीक है ना। और जो है, बात को समझना मेरे भाई। सुन रहा हूं मैं। तो जो है जब इफ्तिताह मतलब जो कुरान की अच्छी बात है, अल्लाह ताला ने पहले ही सूरह बकरा में कह दिया कि हमने इस कुरान को हिदायत के लिए उतारा है। हिदायत का मतलब क्या होता है? अच्छी तालीम, अच्छी मतलब रहनुमाई के लिए हमने कुरान को उतारा है। तो ठीक है, अल्लाह के नबी ने कहा कि जब तुम इब्तिदा करो तो बिस्मिल्लाह करके करो। अब समझे ना मेरे भाई? सुनो तो मेरे अच्छा काम सुन बिस्मिल्लाह लो के लिए करना चाहिए, सुन ये भी लो, मैं कही है। समझ गया, रिपीट मत करो एक एक बात को, दोबारा मत कहो। अच्छे काम के लिए किया है, कहा भाई है। समझाने के लिए। अच्छा काम तो कोई भी हो जी, सकता है, लेकिन जब हम कुरान पढ़ रहे हैं, क्या कोई भी हो अल्लाह सकता की किताब को पढ़ रहे हैं और अल्लाह अपने नाम से शुरू करा रहा है। है, क्या शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से, तो अल्लाह ने ऐसे कैसे अपने नाम से जी शुरू जी किया? मैं भी एक राइटर हूँ, ठीक है, और मैं मेरी एक बुक पब्लिश भी है। तो अगर मैं ये कहूँ कि जी। शुरू करता हूँ इमरोज आलम के नाम से, अगर मैं ये लाइन लिख दूं, तो बताओ ये कैसी बात होगी? तो मेरे भाई क्या आप अल्लाह के मतलब मुतशाबे हैं क्या? अल्लाह की तरह है क्या? अरे भाई हाँ? अल्लाह की तरह है या नहीं अब है? दीन का मसला हो रहा है ना, अबे बात भाई को समझो ना सुनो मेरे भाई। सुनो, अरे यहाँ बात दीन की हो रही, दुनियावी की नहीं हो तुम रही ना बोलते जा मेरे रहे हो। दोस्त, यहाँ एक बात दीन की हो रही। यहाँ बात एक किताब की हो रही है, वो तुम्हारी आप नजर में आसमानी है, मेरी नजर में ताबीर, आसमानी नहीं है। तुम जब वो लिख तो सकता है आपकी किताब का नजर में लिखने नहीं तो वाला। आसमानी ताबीर करने के लिए तो उधर बैठे ही है ना अब मेरे चलो, भाई। अब आ जाओ सूर्य हम इधर फातिहा पर। आसमानी के अरे चुप हो यार, न- खुतबा मत सूर्य दो, फातिहा में तो बात, हाँ, थोड़ा ठीक सा ठीक बोलिए। सुन भी लो ठीक सामने ठीक आप वाले को। मुझे सुनने के लिए फोन किया ना, मेरे भाई, आप ही नहीं सुन एतराज रहे, क्या हम है? तो बोलते ही नहीं है। अरे भाई मेरे एतराज क्या है? मेरे एतराज सुनने के ठीक लिए फोन किया है या आपने बताने के लिए फोन किया? पहले तो ये डिसाइड ठीक है। कर और लो। नहीं, आप एतराज करें उसका जवाब देने के लिए कर रहे हैं मेरे देखो भाई, और देखो रिकॉर्डिंग पे सुनो, लगा देना, ठीक है। ठीक है, सुनो सुनो सुनो। ठीक। आ, हम्म। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, इसका क्या मतलब हुआ? भाई एतराज आप कर रहे हैं, आप सवाल हमसे कर रहे हैं भाई। एतराज करेंगे, जवाब चलो आप ही मैं ही देंगे बता ना। देता हूँ। इसका मतलब तो आप ही अरे बताएंगे ना। सुन लो, अल्हम्दुलिल्लाहि ठीक। रब्बिल आलमीन, तारीफ करता हूँ अल्लाह की, रब हम्म। की, हाँ, जो तमाम जहानों का मालिक है। सारी तारीफें अल्लाह के लिए हैं, अरे सुन तो लो, ये अल्लाह हमारा के लिए तर्जुमा है या मेरे अल्लाह भाई। की करता हूँ, एक ही बात आ गई। सारी तारीफ है अल्लाह के लिए जो तमाम हम्म, जहानों का मालिक है, ठीक है, सारी तारीफ करता हूँ। ठीक है। तो अब ये बताओ, ये लाइन ठीक है। कोई बंदा कह रहा है सारी तारीफ है अल्लाह के लिए, या अल्लाह खुद कह रहा है? अगर अल्लाह कहता तो अल्लाह सीधे सीधे तौर पे कहता, ए दुनिया वालों, ए ईमान वालों, ए मुसलमानों, ए मोमिनो, मैं अल्लाह हूं और सारी तारीफें मेरे लिए है। तो ये तो कोई दूसरा बंदा कह रहा है ना, थर्ड पर्सन वो कह रहा है ना कि सारी तारीफें अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का मालिक है। सुनो, देखो, अरे भाई ये कसीदा गोई जो इसी है चल रही यही है, जवाब। ये सुन लो, अभी अभी सूर्य फातिहा भी पूरी नहीं हुई, आगे भी देख लो। अभी की कसीदा गोई जो चल रही है, हम्म, ये तो किसी दूसरे की तरफ से चल रही ना। सारी अल्हम्दुलिल्लाह तारीफें रब्बिल अल्लाह के आलमीन लिए। अर्रहमान रहीम, जो निहायत रहमान और रहीम है, हाँ। ठीक है। अब ये बताओ, पूरी पढ़ निहायत के रहम देख लो, वाला, ठीक सिरात आगे बोलो। लजीना अनमता अलैहिम गैरिल मगदूबी वलम। तो अब देख लो सराई, ये जो मुझे नेक रास्ते पर चलाना, ये अल्लाह अपने अल्लाह से कह रहा है या तुम अल्लाह से कह रहे हो ना? ये तो तुम्हारी तरफ का कलाम हुआ मेरे भाई। जवाब दें? बोलो। अब बीच में ना देखो, आपकी बात हमने सुना, आप हमें बीच में टोकिएगा नहीं, ठीक है भाई। बोलो देखो, बोलो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर कुरान उतरा, ठीक है। जिब्रील हम्म अलैहिस्सलाम जो है उनको पढ़ाते थे, सिखाते थे कि ये ऐसा है, ये ऐसा है, ठीक है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है 5 वक्त की नमाज जो है दी गई, ठीक है। उसमें ये 2 आयतें भी दी गई थी कि जो है एक सूरह फातिहा और सूरह नमाज भी बकरा की 2 आखिरी आयत। 50 टाइम की दी गई थी, मूसा बात ने कम करा दी। बात मेरी बात तो सुनो मेरे भाई, आप बीच में क्यों बोल रहे हैं भाई यार? हम आपके बीच में बोल रहे, हमें मालूम है 50 टाइम की करी, फिर कम कम करके जो है मूसा अलैहि सलाम ने कहा जो और कम करा लो। हमें सब मालूम है मेरे भाई, तेरे बात तो सुनो, मुख्तसर बता रहे हैं हमें।
ہمیں ہم کیا بتا دیں، لیکن بات آپ سمجھے گا ہم کیا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے سورہ بقرہ کی جو ہے آخری آیات نازل کری، اور جو ہے سورہ فاتحہ بھی جو ہے نازل کری، اور قرآن میں بھی موجود ہے کہ اس کو نماز میں بیر بیر دہراؤ، مطلب یہ دہرائی جاتی ہے، بیر بیر جو ہے نماز میں دہرائی جاتی ہے۔ یہ میرے بھائی یہ دعا ہے، میرے بھائی میری بات کو سمجھو، یہ دعا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا جو ہے لا صلاۃ من لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو نماز میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی، یہ دعا ہے میرے بھائی، اچھا اللہ سے تو کہا یہ جا رہا دعا، ہے الحمدللہ۔ ارے بات بھائی سنو میرے بھائی، بات تو سنو میرے بھائی، بات سنو، ہم آپ کی سنیں، میری بات سنو میرے بھائی، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ سورہ فاتحہ جو ہے دعا ہے میرے بھائی، تمہیں اس کا ترجمہ بتا رہے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، مطلب ساری تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے جو سارے جہانوں کا مالک، اور رحمان الرحیم رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین قیامت کے دن کا مالک ہے، اور رحمان الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ اس کو پڑھو نماز میں، اے اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا ان لوگوں کے جس پہ تو نے انعام کیا، ان لوگوں پر ان لوگوں کا راستہ نہ دکھانا جو گمراہ ہوئے۔ یہ تو اللہ سے دعا کری جا رہی نا کہ اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا۔ میرے بھائی کہاں کی بات کہاں فٹ کر رہے میرے بھائی؟ اللہ کے نبی نے ہر چیز کی دعا بتائی کہ یہ مرحلے پہ یہ دعا پڑھو، جیسے کہ جو ہے جیسے اس میں داخل ہوئے اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اس میں حمام میں داخل ہوئی، یہ تو دعا ہے کہ اے اللہ جو ہے ان سے بچا جو اس میں مطلب شیطان رہتے ہیں نا اس میں، ارے حمام میں۔ تو میرے بھائی سب چیزیں دعا بتائی ہیں، جب تک جو ہے قرآن کو جو میرے بھائی قرآن و حدیث کے مطابق نہیں سمجھیں گے نا تو میرے بھائی ایسا ہی نتیجہ نکلے گا۔ آپ جو بتا رہے ہو کہاں کی بات کہاں کا ٹھوک رہے ہو میرے بھائی، بات پوری ہو گئی تو یا اللہ سے نہیں؟ دعا کر رہے ہیں۔ ارے بھیا بات پوری ہو گئی، اب میں بالکل ہو بولوں؟ گئی، آپ بتائیں۔ یہ جو تم نے کہا یہ دعا ہے، بالکل بے بالکل شک میں بھی دعا ہی مانگ رہا ہوں، تو یہ دعا محمد کی طرف سے ہے یا اللہ کی طرف سے؟ میرے بھائی یہ تو اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کے اوپر پیغام پہنچا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا ہے نا۔ ارے تو اوپر بھیا، اللہ کی طرف سے ہے نا، ارے تو اللہ بھیا تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ ہم نے یار پھر اب جواب بھی لوگے نہیں لوگے؟ یہ جو دعا ہے یہ دعا ہے، یہ تو ایک انسان کر رہا ہے نا، ایک عام انسان کرتا ہوا دکھ رہا ہے۔ آپ تو اپنے معبود سے اپنے رب سے اپنے دعا معبود کر سے، رہے ہو، کس سے تو کریں یہ گے میرے بھائی؟ اللہ کی کہاں ہوئی یہ بات؟ اللہ اس میں کہاں شامل ہے؟ جو اللہ بھیجنے والا اس میں تو اللہ تعالیٰ ابے خود یار کہہ چپ رہا جاؤ، سن بھی لو تھوڑا سا، سن بھی لو، سننے کا بھی مادہ رکھو۔ ہاں بھائی تھوڑا تمیز سے بات کر، ہاں بھائی تو سے بات کر رہے ہیں، تبھی کر رہے ہیں آپ، ایسے تھوڑا نا بات ہوتی۔ میں کوئی گالی گلوچ دیا ہوں کیا بھائی؟ میں نے شروع ہی تم سے پیارے ابھی بھائی کیا کہہ ہوتا ہے کے بھائی؟ کی ہے۔ یہ گالی کے یہ کیا سنت کے مطابق بول رہے ہیں ارے کیا؟ بھائی سن تو لو، سن لو، چلیے سن بولے، لو جب میں نے تمہیں چلیے سنا تو بیچ میں بولا ہے کیا؟ ہاں تو یہ جو ہے مطلب میں سے جو تمام جہانوں کا یہ جو قصیدہ گوئی چل رہی ہے اللہ کی شان میں، ٹھیک ہے، جو دعا مانگی جا رہی ہے دعا ہے، میں بھی جانا، ٹھیک ہے، اور ان لوگوں کے راستے پہ چلانا جن پہ تیرا انعام ہوا، یہ ہوا وہ ہوا، پوری باتیں آ جاتی ہے۔ تو کن کو چلانا؟ ہمیں چلانا، ہم دعا کر رہے ہیں۔ یہ اللہ کا کلام کہاں سے ہو گیا؟ یہ تو انسانی کلام ہے جو دعا کر رہا ہے وہ اللہ سے، اس میں اللہ کا کلام کہاں سے شامل ہو میرے گیا؟ بھائی یہ میری پہلے میری بات سنو، دیکھو میرے بھائی پہلے میری بات سنو، دیکھو اللہ تعالیٰ نے وحی کر کے جبریل علیہ السلام کو کہا کہ جاؤ نبی کو جو ہے بتا دو، یہ قرآن پوری اسی پر اتری، سورہ بقرہ کی آیت نہیں ہے کہ ہم نے قرآن اتارا ہدایت کے لیے، کیا سورہ فاتحہ قرآن نہیں ہے؟ لیکن میں تو یہ قرآن پڑھ کے گمراہ ہوا ہوں بھائی، میں تو بھائی آپ گمراہ قرآن ہوئے پڑھ تو کے بھائی وہی گمراہ تو پوچھ ہوا رہا ہوں۔ آپ کن سوالات پہ گمراہ ہوں؟ تو ارے اللہ بھیا تعالیٰ نے تو قرآن میں کہا کہ ہم لوگوں کو قرآن سے ہدایت بھی دیتے ہیں اور گمراہ بھی کرتے ہیں۔ ارے تو پھر اللہ اپنے حکم ان اللہ اپنے حکم سے کرتا ہے نا، قرآن میں تو صاف طور سے آیا نا، جسے ہم گمراہ کر دے پوری دنیا راہ راست پہ نہیں لا سکتی، اور جسے ہم راہ راست پر لے آئے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا۔ تو اب یہ بتاؤ مجھے اللہ نے گمراہ کیا ہے؟ یہ منافقوں کے بارے میں، جب یہ منافقوں کا یار سن لو، تو مجھے اللہ نے گمراہ کیا ہے یا کسی اور نے گمراہ کیا ہے؟ مجھے تو اللہ نے گمراہ کیا ہے میرے نا۔ بھائی میری بات تو سنو، اللہ قرآن پہلے سورہ بقرہ میں جو ہے یہ آیت نازل کر کے بتایا ہے نا سورہ بقرہ کہ ہم نے اس کو ہدایت کے لیے اتارا ہے، جو اس کو پڑھے گا، جو مطلب میری عبادت نہیں کرے گا، جو مجھ سے تکبر اختیار کرے گا، یہ تو اس کے بعد بتایا نا کہ جو ہے بھائی تم اسی کو ثابت نہیں کر پا رہے ہو، یہ اللہ کا کلام ہے، سورہ فاتحہ کو اللہ کی ثابت نہیں کر پا رہے۔ ایک انسان قصیدہ گوئی کرتے، میں بھی ایسی کوئی دعا لکھ سکتا ہوں اپنی بھاشا میں، میری بھاشا جو ہے ہندی اور اردو ہے،
تو میں بھی کہہ سکتا ہوں، سن لے بھائی، سن لے یار، سن تو لے، میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ میں دعا کرتا ہوں اس رب سے، اس ایشور سے جو ہندی میں لکھوں، پرارتھنا کرتا ہوں اس ایشور سے جس نے یہ سنسار بنایا، جس نے ہر جیو میں جان دی، جس نے یہ کیا، فلانا کیا، ڈھمکانا کیا. یہ تو میں بھی لکھ دوں گا، اور اس سے اچھی دعا لکھ دوں گا، میں اس سے اچھی پرارتھنا لکھ دوں گا میں. یہ تو اپنی زبان ہے نا. ارے تو یہ کس کی زبان ہے؟ یہ ارے بھائی یہ کس کی زبان ہے یار؟ سمجھ نہیں رہے، یہ بھی تو انسانی زبان ہے نا. شروع میں اللہ کیا کہتا ہے؟ یہ دنیا والوں کہ میں اللہ ہوں، ساری تعریفیں میرے لیے ہے، ساری تعریفیں میرے لیے ہے، میں ہی سارے جہانوں کا مالک ہوں. وہ خود سے خطاب کر کے کہتا نا. اللہ تو اس میں حاضر نہیں ہے، اللہ تو غائب ہے اس میں. اللہ تو سورہ فاتحہ سے ہی غائب ہے. اللہ تو سورہ فاتحہ سے غائب کی شکل میں ہے نا. یہ تو کوئی دوسرا انسان قصیدہ گوئی کر رہا ہے اللہ کے لیے مناجات کے روپ میں. بتاؤ بھائی واضح آیت ہے کہ اللہ، سنو میری بات، واضح آیت ہے. آپ اپنے دماغ سے بات کر رہے ہیں، ہم دلیل سے بات کر رہے ہیں. یار میں دماغ سے واضح آیت ہے کہ ہم نے جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میری بات تو سنو بھائی، آپ کی بات سنیں میری بات. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے ان کو 2 آیات دی، سورہ فاتحہ اور سورہ بقرہ کی آخری آیات. تو کس لیے دی میرے بھائی؟ ارے یار اب میں سورہ بقرہ پہ تو گیا ہی نہیں ہوں. سورہ بقرہ میں تو عورتیں، اللہ کے نبی نے فرمایا، بات سنو، سن لو کیا سورہ فاتحہ پر رہے ہو. ابھی میں سورہ بقرہ پر تو گیا بھی نہیں ہوں. سورہ البقرہ میں تو عورتیں کھیتی ہیں، ان نیچرل سیکس کی بھی بات کر رہا اللہ تعالیٰ، وہاں کی تو میں گیا ہی نہیں ہوں. ابھی تو میں کیول سورہ فاتحہ پر ہوں. نہیں سن تو لو، میں سورہ فاتحہ پہ. ارے یار میں ایک کیسے بھاگوں؟ بھاگ تو تم رہے ہو آگے، ادھر ادھر کیوں بھاگ رہے ہو؟ ٹاپک پہ رہو. ثابت کر چکے ہیں بھائی کہ اللہ کے نبی نے فرمایا جو نماز میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا ہے، سورہ فاتحہ ایک دعا ہے. ارے اللہ کے نبی نے فرمایا، میں سب کچھ مان رہا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا دعا ہے، میں یہ بھی بات مان رہا ہوں، تمہاری ہر بات مان رہا ہوں. لیکن یہ بتا دو نا کہ میں انکار کیوں نہ کروں جب تم یہ ثابت نہیں کر پا رہے اللہ کا کلام ہے. یہ تو اللہ سے میں دعا مانگ رہا ہوں نا، یہ تو میرا کلام ہوا، یہ تو انسانی کلام ہوا نا. خود سوچو دماغ لگا کے، یہ تو انسان کا کلام ہوا. انسان کا کلام کیسے؟ جب جبریل علیہ السلام لے کے آیا اللہ، ارے بھائی جبرائیل لے کے آیا ہے، تم نے دیکھا؟ اللہ کے نبی نے ہی کہا ہے جو بھی کام کرو مطلب 2 لوگوں کی گواہی ہونی چاہیے. نہ تو جبریل کی کوئی گواہی ہے، نہ اللہ کی کوئی گواہی ہے، نہ نبی ہونے کی گواہی ہے، نبی ہونے کی بھی گواہی. ابے سن لو بھائی، سن لو، ارے سن لو بھائی. آپ ارے پہلے پوری بات ہونے دو. ارے بھیا پوری بات سن لو. آپ کی بات سن لے، میری بات ہی نہیں سنتے ہو. میرا اعتراض یار، میں ابھی تک تو پہ بھی نہیں آیا. میں نے بات سنو، میں کیا کہہ رہا ہوں کہ نبی کی بھی گواہی کوئی نہیں ہے. وہ بھی کس نے دی؟ حضرت خدیجہ نے. اور خدیجہ ایک عورت ہے، اور عورت کی گواہی آپ کے اللہ نے آدھی بتائی ہے، عورت کا درجہ آدھا بتایا ہے. تو آدھی گواہی کا تو وہ پیغمبر ہے. تو جب میں بات اسی پر ہوں، ارے بھائی میں اسی پر بات ہوں، میں وہاں سے لنک جوڑ رہا تھا. ہر چیز گواہی کے ساتھ ہے تو اللہ کا کلام یہ ہے. اس کو کس نے دیکھا جبرائیل کو لاتے ہوئے؟ سورہ فاتحہ. سورہ فاتحہ ابو بکر صدیق نے دیکھا. کہاں ثابت کرو، دکھاؤ، بتاؤ. جبرائیل کو دیکھا، جبرائیل کو دیکھا ہے. حدیث نمبر بتاؤ، حدیث نمبر بتاؤ. صبر کرو، بتا. معراج تو دیکھا ہے نا؟ ابے بھائی معراج پہ کہاں دیکھا؟ معراج پہ تو خود معراج تو دیکھا ہے. بات کو سنو میرے بھائی، اب میری بات سنو، آپ کی بات ہم سن لیں. ایک یہودی نے پوچھا کہ جو ہے تمہارے محمد یہ کہتے ہیں کہ ہم راتوں رات میں جو ہے پوری جنت اور جہنم کو دیکھ لیا. تو ابو بکر نے کہا کہ ہم نہیں. اس نے کہا کہ ایک آدمی نے کہا کہ جو ہے ایک تمہارا ہی پارٹی کا آدمی کہتا ہے کہ ہم نے جو ہے ابو بکر محمد کو جو ہے محمد کہتا ہے کہ جو ہے نہیں. انہوں نے کہا ایک آدمی کو ہم نے کہتے ہوئے سنا کہ جو ہے پوری دنیا مطلب پوری آسمان جنت اور جہنم کو ہم نے دیکھ لیا. کہتا ہم ابو بکر نے کہا کہ ہم نہیں مانتے. کہا کہ تمہارے محمد نے کہا کہ اگر وہ جو ہے اس نے کہا تو بالکل حق کہا ہے. الحمدللہ، سمجھے؟ یہ دلیل ہے. یہ دلیل ہوگی، کہا تو حق کہا ہے، یہ گواہی. ارے بھائی یہ بات تو سنو، اب میری بات سنو. ارے یار تم ہی بولتے جا رہے ہو.
तुम ही बोलते जा रहे हो, अब यहाँ जवाब तो ले लो। भाई गवाही आपने कहते हैं किसी किसे ने हैं? कहा बोला, आप गवाही तो कहते पेश हैं कर रहे हैं ना। जिसके तुम चश्मदीद हो, जो तुमने आंख से देखा है, कानों से सुना है, उसे कहते हैं गवाही। हाँ चलो खदीजा वाली बात है, चलो वो भी पेश कर देते रहे। अरे भैया यहाँ पे रहो, सूरह फातिहा पे वो बात तो कह जो के है, मैं खत्म बात करके तो आ सुनो गया, मेरे। मैं खत्म करके आ गया हूँ सूरह अभी फातिहा पे। अभी तो तुम रुको कह रहे थे खदीजा जो है उनकी गवाह भाई, है। सूरह फातिहा पे अभी तो कह रहे थे आधी, खदीजा उनकी गवाह है, अरे अब हम खदीजा की बात करने लगे तो अरे भागने लगे। भाई चलो सुन तो सूरह लो फातिहा यार, करो यार। सुन लो, तुम एतराज करो अपना मैंने यार, किस तरह से और कही कोई थी मजबूत बात। एतराज है तुम्हारे पास? अरे यार भौंके जा रहा, कह रहा कि तमीज तुम से बात कर, सुनो तमीज से बात कर, भौंकने पे लगा पड़ा है, भौंकने पे लगा पड़ा है भाई, सुन नहीं रहा बिल्कुल भी, खुद से फोन कर करके परेशान कर दी मेरी चलो नींद, अच्छा सो रहा था मैं। चलो चलो अच्छा चलो ठीक। और कोई मजबूत एतराज हो तो बताओ। अरे भाई मैं मजबूत क्या, मैं तो सूरह सूरह फातिहा से नहीं जा रहा, बिस्मिल्लाह ही शक डाल देती है, सवाल खड़ा कर देती है। सूरह फातिहा तो पूरा दूसरों का कलाम है। अल्लाह के नबी ने कहा तुम अच्छा काम करो, बिस्मिल्लाह से शुरुआत करो। अरे कोई और अच्छा काम हो सकता है क्या? अल्लाह का कलाम अल्लाह ही अपने नाम से शुरू कर रहा है। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, मैं भी किताब लिखूं अगली, उसमें लिखूं कि शुरू करता हूँ इमरोज आलम के नाम से। ये कहाँ की बात हो गई? तो अच्छा ही काम लिखोगे ना, अल्लाह के नबी ने कहा जो अच्छा काम को, ये थोड़ा कहोगे कि अरे भाई सुन तो लो, वो हरामी है, ये थोड़ा लिखोगे, अच्छा ही काम लिखोगे ना, काम है, बिस्मिल्लाह तभी तो लिखोगे। और भी अच्छे काम है, मुझे तो ये बता दो, मुझे ये साबित कर दो बस कि ये कलाम अल्लाह का कलाम है, इसकी दलील क्या है कि नबी ने कह दिया? कौन गवाह है जिसने देखा जिब्राइल को? ये तो एक इंसानी कलाम हुआ, जैसे मैं दुआ मांग रहा हूं अपने रब से, अपने पालने वाले से, अपने पालनहार से। क्या चीज? ये तो इंसानी कलाम हुआ ना, मैं अपने पालनहार से, रब जो है पालने वाला, मैं दुआ कर रहा हूँ, ये तो मेरा कलाम हुआ ना। ये हमारा कलाम का है, तो हम तो दुआ कर रहे हैं, तो अरे भाई दुआ कर रहे हैं तो अल्लाह कबूल करेगा ना इंशाअल्लाह। अरे भाई उनकी भाषा अरबी थी, वो अरबी में दुआ मांग रहे हैं, मेरी हिंदी उर्दू भाषा है, तो मैं हिंदी उर्दू में मांगूंगा। तो हिंदी पहले सही से तैयारी करके आ जाओ, इसका जवाब ले आओ, नेक्स्ट टाइम बात करना। ओके चलो, खाने कमाने में लगो, खाने कमाने में लगो, कोई दलील नहीं है तुम्हारे पास, दो चीज उतारी गई सूरह फातिहा, तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है, अल्लाह का कलाम नहीं है, तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है, अल्लाह का कलाम तुम साबित नहीं कर पाए, और खुतबा दे रहे हो, बोले जा रहे हो अपनी अपनी, वही अल्लाह का कलाम नहीं है।